कभी कभी पूरा दिन गुजर जाता है और इंसान सोचता ही रह जाता है कि अपने दिल के बोझ को किन अल्फाज में बयान करे। कुछ मनाजिर ऐसे होते हैं जो इंसान के ज़मीर को हिला देते हैं, लेकिन फिर भी अल्फाज साथ नहीं देते। आज भी ऐसा ही एक दिन था। सुबह से ज़हन में बार बार वो चेहरे घूम रहे हैं, खान की बहनें जिनके चेहरों पर परेशानी की लकीरें साफ दिखाई देती हैं। आंखों में थकन भी है, बेबसी भी है, लेकिन उसके बावजूद एक उम्मीद बाकी है। उम्मीद इस बात की कि शायद कोई उनकी बात सुन ले, शायद कोई उनके लिए खड़ा हो जाए, शायद इंसाफ सिर्फ किताबों का लफ्ज न रहे बल्कि हकीकत बन जाए। उनके चेहरों की हर शिकन एक कहानी सुनाती है, एक ऐसा दर्द जिसे अल्फाज में बयान करना आसान नहीं। ये वो लोग हैं जो इस मुल्क के लिए, अपने नजरिए के लिए, अपनी इज्जत और हक के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार हैं। लेकिन जब बार बार दरवाजे बंद हों, जब तारीखें मिलती रहें मगर इंसाफ न मिले, तो दिल के अंदर एक अजीब सी टूट फूट शुरू हो जाती है। आज एक मंजर ने दिल को वाकई दहला दिया। एक बुजुर्ग इंसान, एक ऐसा शख्स जिसने अपनी जिंदगी कानून, आइन और जमहूरियत के लिए गुजारी, मारूफ वकील, सियासतदान और एक ऐसा नाम जिसे पूरा मुल्क जानता है, एतजाज एहसन। वो खुद मान रहे थे कि उन्हें पार्किंसन का मर्ज है, हाथ कांपते हैं, दिन में कई बार दवा लेनी पड़ती है। इस उम्र में इंसान आम तौर पर आराम चाहता है, और वैसे भी चौधरी एतजाज एहसन अरबपति नहीं तो करोड़पति जरूर हैं। सुकून चाहता है, लेकिन उसके बावजूद वो वहां मौजूद थे, कांपती हुई आवाज के साथ दलाइल दे रहे थे, सिर्फ इसलिए कि बहनों ने दरखास्त की थी, सिर्फ इसलिए कि ज़मीर ने उन्हें खामोश बैठने नहीं दिया। शायद उन्होंने भी यही सोचा होगा कि इंसान की उम्र का कोई यकीन नहीं, न दिनों का पता, न महीनों का, न सांसों का। इसलिए बेहतर है कि इंसान अपने रब के सामने खड़ा हो तो उसका ज़मीर मुतमईन हो कि उसने जुल्म के सामने खामोशी अख्तियार नहीं की। ये मंजर देखकर दिल में एक सवाल बार बार उठता है। जब एक बीमार, ज़ईफुल उम्र, लड़खड़ाता, कांपता इंसान अपने ज़मीर की आवाज पर खड़ा हो सकता है, जिसका इमरान खान की पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं, तो हम क्यों नहीं? हम जो एक नौजवान कौम है, पाकिस्तान की आबादी का बड़ा हिस्सा नौजवानों पर मुश्तमिल है, ताकत भी है, तवानाई भी है, आवाज भी है, लेकिन अफसोस ये है कि हम में से अक्सर अपनी जिंदगियों को स्क्रीनों में कैद कर चुके हैं। हम घंटों फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर बैठे रहते हैं, बहसें करते हैं, तबसरे करते हैं, मीम्स शेयर करते हैं, उन पे हंसते हैं और फिर सवाल करते हैं कि फलां ने क्या किया, फलां क्यों नहीं बोला, फलां क्यों नहीं खड़ा हुआ। लेकिन शायद सबसे मुश्किल सवाल हम खुद से नहीं पूछते कि मैंने क्या किया। जब हमारे इर्द गिर्द नाइंसाफी हो रही हो, जब हमारे ही मोहल्लों में लोगों के साथ ज्यादती हो रही हो, जब सच को दबाया जा रहा हो, तो सबसे बड़ा जुल्म शायद यही होता है कि हम खामोश रहें। क्योंकि जुल्म सिर्फ जालिम नहीं करता, कभी कभी खामोश लोग भी उसमें बराबर के शरीक होते हैं। हमने एक अजीब आदत बना ली है, हम सही को सही कहने से डरते हैं और गलत को गलत कहने से भी घबराते हैं। शायद इसलिए कि हमें अपने आराम से मोहब्बत हो गई है, शायद इसलिए कि हमें लगता है कि हमारी आवाज से क्या फर्क पड़ेगा। लेकिन तारीख हमेशा ये साबित करती है
کہ تبدیلی ہمیشہ چند آوازوں سے ہی شروع ہوتی ہے۔ آج جب ایک بزرگ وکیل جو کبھی عمران خان کی سیاسی مخالف بھی رہے اور کبھی دوست بھی کہلائے، صرف انسانیت اور انصاف کی خاطر کھڑے ہو سکتے ہیں، تو پھر ہم جیسے نوجوانوں کے پاس خاموش رہنے کا کیا جواز رہ جاتا ہے؟ آج دل واقعی بھاری ہے، ان بہنوں کے چہروں کی وہ پریشانی، وہ انتظار، وہ امید، اور دوسری طرف ہماری اجتماعی اور مجرمانہ خاموشی۔ اگر ہم اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے بھی انصاف کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اگر ہم کسی مظلوم کی آواز بن جائیں، اگر ہم صرف اتنا کر لیں کہ حق کو حق اور باطل کو باطل کہہ دیں، تو شاید بہت کچھ بدل سکتا ہے۔ آج دل صرف اتنا کہنا چاہتا ہے، خدا کے لیے جاگ جاؤ، کیونکہ خاموشی کبھی کبھی ظلم کا سب سے بڑا ساتھ بن جاتی ہے۔ اگر ہم صرف پٹھانوں کی بات کریں تو پٹھانوں کو عمران خان نے 4 وزرائے اعلیٰ دیے۔ عمران خان نے KPK کی متھ تبدیل کر دی۔ وہ صوبہ جس میں سمگلنگ، دہشت گردی، سارا کچھ، یہ میں نہیں کہہ رہا کہ مکمل طور پہ ختم ہو گیا ہے، لیکن بہت بہتری آئی ہے۔ وہاں پہ BRT جو ہے وہ چل رہی ہے، اس کا جو ایجوکیشن ریٹ ہے وہ باقی صوبوں سے زیادہ ہے، اس کے جو اللے تللے ہیں، جو خرچے ہیں، وہ نسبتاً دوسرے صوبوں سے کم ہیں۔ وہاں ہر بندے کی جیب میں، چاہے وہ PTI کا ہے یا نہیں ہے، اس کی جیب میں 10 لاکھ کا صحت کارڈ جو ہے وہ موجود ہے۔ اور آپ ڈیٹا دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ کتنے لوگوں نے جو ہے وہ مفت علاج سے فائدہ اٹھایا۔ یہ ٹھیک ہے کہ خان دیوانے ہیں عمران کے اور ووٹ بھی دیتے ہیں، لیکن خان نے بھی ان کے ساتھ بے وفائی نہیں کی، خان نے بھی ان کو بہت کچھ دیا۔ اور قدرتی طور پہ جو پٹھان ہیں وہ نوجوان ہیں، وہ انرجیٹک ہیں، وہ توانا ہیں، وہ مضبوط ہیں۔ تو ایک طرف ہے لڑکھڑاتا ہوا چودھری اعتزاز احسن، دوسری طرف ہے جوان سہیل آفریدی اور وزیر اعلیٰ، جوان شاہد خٹک پارلیمانی لیڈر، جوان جو ہے وہ شفیع اللہ جان جو ہے وہ وزیر اطلاعات، جوان مینا خان آفریدی۔ یہ اب ان جوانوں کو سوچنا ہوگا کہ اعتزاز احسن وہ تاریخ کی رائٹ سائڈ پہ کھڑا ہے یا وہ تاریخ کی رائٹ سائڈ پہ کھڑے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمود نیازی ہے، اب تو آپ جانتے ہوں گے، اور میری طرف سے میری تمام پیاری فیملی کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے آپ کو تاریخ بتا دوں کہ آج 12 مارچ 2026 کی تاریخ ہے۔ آپ سے پہلا آمنا سامنا، آپ سے پہلی گفتگو، دن ہے بڑا پیارا جمعرات کا۔ مرحومین کے لیے دعا لازمی کیا کریں جمعرات والے دن۔ اور میں نے کہا کہ کوئی دن مختص نہیں ہے، لیکن بڑے بوڑھے کہتے تھے اور میں بڑے بوڑھوں کی باتوں کو جو ہے وہ بہت زیادہ اہمیت دیتا تھا اور دیتا ہوں کہ جی جمعرات کو دعا کیا کریں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ میری پیاری ماں جی وہ جو ہے نا سامنے چھوٹی سی پلیٹ رکھ کے اس میں سالن جو بھی پکا ہو، تو وہ میں پوچھتا تھا کہ ماں جی یہ کیا ہے، تو وہ کہتی تھی کہ یہ مرنے والوں کے لیے درود ہے، اس پہ کچھ پڑھتی تھی اور پھر ہم ہی وہ کھا لیتے تھے، ہم ہی کھا لیتے تھے، ہم میں سے ہی کوئی کھا لیتا تھا۔ لیکن یہ ہے کہ وہ یہ لازمی کرتی تھی جب تک یعنی وہ حیات تھی، تو ان کو بھی میں دیکھتا تھا۔ تو اللہ پاک مرحومین کی جو ہے وہ مغفرت فرمائے، اللہ پاک ان کی اگلی منزلیں آسان کرے، اللہ پاک ان کی جو قبریں ہیں ان کو روشن کر دے، ان کی قبروں کو ٹھنڈا ٹھار کر دے، ان کی قبروں کو تا حد نگاہ وسیع کر دے، گھٹن نہ ہو ان کو۔ اور اللہ پاک جس طرح ارطغرل نے کہا تھا کہ میں چاہتا ہوں ہماری قبروں پہ لوگ آئیں اور فاتحہ پڑھیں، آج تک جتنے مسلمان اس دنیا سے چلے گئے ہیں تو آپ میرے ساتھ شامل ہو کے ان پر لازمی فاتحہ پڑھ دیں۔
अलहदगी में पढ़ दें, लेकिन हम उनकी कब्रों पे फातिहा पढ़ने वाले बन जाएं। किसी के रिश्तेदार बाहर हैं, किसी के बेटे बाहर मजदूरी कर रहे हैं, किसी को टाइम नहीं मिलता, कोई वैसे भूल भुला गए, तो हम उनके हैं और हम जो है वो उनके लिए फातिहा करते हैं और आपने लाजमी करनी है। 22 रमजान अल मुबारक है, बहुत तेजी से ये जो सातें हैं बरकत की, ये जो घड़ियां हैं ये गुजर रही हैं। मैं यकीन करें आपकी मोहब्बतों का मरकूज हूं। जितना आपने सपोर्ट किया रमजान में और इस दफा जितना लुत्फ आया, हजारों लोगों को फायदा पहुंचा आप लोगों के ताउन से, और मैं जज्बात आप तक पहुंचा नहीं सकता। बस यही कह सकता हूं कि अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह आपको और दे। यही कह सकता हूं, एक मिस्कीन सा बंदा हूं, मलंग सा बंदा हूं, बेआसरा और बेवसाइल सा बंदा हूं। मैंने आपके डाकिए का काम किया, लेकिन उम्मीद रखें कि मैं एक फर्शनास डाकिया हूं। मैंने तकरीबन 25-27 साल जो है वो लोगों की नौकरी की है। तो आप वहां से पूछ सकते हैं कि महमूद नियाज़ी किस किस्म का नौकर था, किस किस्म का गुलाम था, ये आप उनसे पूछ सकते हैं। अब हमारा अगला मरला बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपने एक बार फिर हिम्मत करनी है। ये जो है ना, जो ईद होती है, ये बिलमूम हमारे दीन में और बिलखुसूस बरे सगीर में बहुत बड़ा त्यौहार होता है, यानी ईद उल फितर। और फिर इस पे भी जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो होता है ईदी, जिसका जो कल्चर है वो खत्म हो रहा है। कुछ तो लोगों की कुव्वत खरीद जो आप दे चुकी है पाकिस्तान हुकूमत की मेहरबानी की वजह से, और कुछ वैसे भी लोग फास्ट हो गए हैं। तो अब हमने ईदी मुहिम शुरू करनी है, जिसमें रमजान की तरह आपने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना है। जितनी भी आपकी इस्तात है हम ईदी देंगे, और ईदी ऐसी जगह पे देंगे कि फिर मैं हो सकता है कि कुछ ज़हन में आ रहा है कि मैं शॉर्ट्स जो वीडियो हैं जब बच्चों को ईदी दें तो शॉर्ट्स वीडियो जो है ना वो लगा दूं अपने चैनल पे, कम्युनिटी जो है ना उसमें, ताकि आप देखें कि उन बच्चों के एक्सप्रेशन क्या है। तो इसमें आपने बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना है। 7-8 दिन रह गए हैं, और हाँ, पहले कमेंट पे आप जाएंगे, वहां पे नंबर पिन है, वो जो है ना अकाउंट नंबर पिन है, मेरे नाम का है। वहां पे जाकर आप बिला खौफ व खतर वहां पे जो है ना वो अपनी डोनेशन दे सकते हैं। तो इस ईदी मुहिम को आपने रमजान मुहिम की तरह, बल्कि मैं कहता हूं उससे भी ज्यादा, इस ईदी मुहिम में आपने हिस्सा लेना है। कुछ आपके सामने खबरें रखनी है, एक ताजा वीलॉग रखना है। फिरौन था ना, फिरौन, आपका क्या ख्याल है कि फिरौन का दरिया नील में डूबने का प्रोग्राम था? आप जानते हैं नहीं था प्रोग्राम। फिरौन का किधर प्रोग्राम था दरिया नील में डूबने का? वो तो खुश हो रहे थे, पता है, फिरौन एंड कंपनी खुश हो रही थी कि हमने 2 पैगंबरों को आगे लगाया हुआ है, वो भाग रहे हैं। जिस तरह अभी जो है ना फिरौन समझते हैं कि इमरान खान जेल में है, इमरान खान कैद में है, नजरिया कैद में है, कि जी 2 पैगंबर हमारे सामने भाग रहे हैं। फिर हुआ क्या? पैगंबर तो दूसरी तरफ निकल गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम और फिरौन का प्रोग्राम नहीं था, शिद्दात का प्रोग्राम था मरने का। इर्रम, इर्रम जो है ना जो बनाई उसने, कोई कहता है इलाका था इर्रम और कोई कहता है कि नाम था जन्नत का। किसी दिन आपने कमेंट में लिखना है, मैं 40 मिनट का वीलॉग करूंगा और आपको उस जन्नत की डिटेल बताऊंगा। आपने सिर्फ सुनना है, आपने सिर्फ सुना है कि उसने जन्नत बनाई थी, मैं आपको डिटेल बताऊंगा कि वो कैसी जन्नत थी और उस पर कितने साल लगे थे। ये मैं आपको बताऊंगा। अगर आपने ख्वाहिश का इजहार किया तो आप हैरान रह जाएंगे कि ऐसा उस दौर में ऐसा हो सकता था जो शदाद ने बनाई। और दरवाजे पर मिन्नतें करता रह गया मेन गेट पे कि अंदर तो जाने दो, अगलों ने अंदर नहीं जाने दिया और वहीं पे रूह कब्ज कर ली। उसका प्रोग्राम भी नहीं था। नमरूद, मैंने आपको बताया कि दुनिया पे 4 लोगों ने हुकूमत की है, 4 लोगों ने, पूरी दुनिया। नंबर 1 हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, बड़ा खूबसूरत पैगंबर, उन्होंने। नंबर 2 जुल्करनैन, हजरत जुल्करनैन, ये 2 जो है ना मोमिन थे। अब 2 काफिर थे। पहले नंबर पे बख्त नसर, बाबुल, बख्त नसर, और दूसरे नंबर पे नमरूद। ये पूरी दुनिया के हुक्मरान थे और मरवाया किससे? मच्छर से।
और कहते हैं उस मच्छर का एक पर टूटा हुआ था जो नमरूद के नाक में घुसा था। इनका प्रोग्राम नहीं होता, बाजवा का प्रोग्राम था, तीसरी बार एक्सटेंशन के चक्कर में था। आसिम का प्रोग्राम है, आसिम का आप तो बोलने से डरते हैं ना, हर कोई डरता है, इसका प्रोग्राम है, लेकिन एक प्रोग्राम फिर और जगह भी होता है। ये हमेशा के लिए आते हैं लेकिन एक प्रोग्राम और होता है, और वही प्रोग्राम फिर वॉशरूम में मुंह के बल। अब बहसें हो रही हैं, ब्रेन हेमरेज पहले हुआ या बाद में हुआ, मुंह कोमोड में फंसा या उधर फंसा। एक हमदर्दी का लफ्ज, एक हमदर्दी का लफ्ज मैंने नहीं देखा या सुना या पढ़ा। हमारे विचले जराए बता रहे हैं कि पाकिस्तान पर ईरान ने 4 मिसाइल दागे हैं, 4 मिसाइल, बड़े जबरदस्त मिसाइल थे। एक मिसाइल उन्होंने दागा वफाकी आईनी अदालत पे, एक मिसाइल उन्होंने दागा सुप्रीम कोर्ट पे, एक मिसाइल उन्होंने दागा इस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे, एक मिसाइल उन्होंने दागा GHQ पे। जब वो अदालतों पे पहुंचे और उन्होंने जो है ना वो देखा, सुप्रीम कोर्ट वाले ने देखा या अफरीदी लानती को, इधर तो पहले काले सूर घुसे हैं। जो वफाकी अदालत में आया उसने अमीनुद्दीन खान की शक्ल देखी, उन्होंने कहा ये तो पहले ही जला हुआ है। फिर जो लाहौर इधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आया वो तो सरफराज डोगर को देखकर उसका त्रार निकल गया। तो तीनों मिसाइलों ने मशवरा किया कि इन्होंने तो पहले बेड़ा गर्क कर रखा है पाकिस्तान का, इधर तो पहले ही बेड़े गर्क हैं, हम अगर यहां गिरे तो ये तो इमारतें गिरेंगी। चुप करके उन्होंने कहते हैं, और चौथा था GHQ पे, उन्होंने कहा जी GHQ वाले से मशवरा करते हैं। GHQ वाले उससे मशवरा किया, उसने कहा ये तो पहले प्रोग्राम बना रहे हैं, लोगों को डांगा मारो ना, कि लोगों को सोटे मारो, और जो है ना हुकूमत पे खुद चलाओ हुकूमत को, और इलेक्शन को खली वली करो ना, प्रोग्राम बना रहे हैं। ये इमरान को अंदर रखने का प्रोग्राम बना रहे हैं, ये इमरान की आंख खराब करने का प्रोग्राम बना रहे हैं कि इमरान खान बाहर आ गया तो पत्नी क्या हो जाएगा। इधर भी प्रोग्राम यही चल रहा है। तो चारों मिसाइलों ने जो है ना वो आपस में फैसला किया कि जी यहां पे गिरने का कोई फायदा नहीं है, यहां पे पहले बेड़े गर्क हैं, ये पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर रहे हैं पहले। चारों मिसाइल, चूंकि हमारे दोस्त मिसाइल थे, वो वापस जाके उन्होंने पासदारान इनकलाब से माजरत की कि हम तो जी उधर नहीं फटे, क्योंकि उधर पहले जो है वो बेड़े गर्क हैं। ये हमारे विचले जराए जो है वो बताते हैं। अब ये इजराइल के बेनेट साबिक जो है ना वो वजीर आजम है इजराइल के, ठीक है जी, मुफ्तानी बेनेट या इनके जिस तरह नाम होते हैं, ये कहते हैं कि अब रजब तैयब एर्दोगान अगर बाज ना आए तो अगला नंबर उनका है। वादे तौर पे इसको कहते हैं टेररिस्ट स्टेट, इसको कहते हैं लानती मुल्क। वाज़ेह कह रहा है कि जी रजब तैयब एर्दोगान ने असल में ना बयान दिया कि जो भाई भाई हैं वो आपस में फसाद पैदा न करें, वो आपस में लड़े ना। इजराइल क्या चाहता था या चाहता है, इजराइल चाहता है सारे अरब मिल के ईरान पे पिल पड़े, वो साइड पे हो जाएं और तमाशा देखें। रजब तैयब एर्दोगान ने ये बयान दे दिया, तो अब वो कहते हैं कि अगला नंबर रजब तैयब एर्दोगान ने अगर ये रास्ता न छोड़ा तो ये उनका भी यही अंजाम होगा। इतना आसान नहीं है, तुर्की तरन वाला नहीं है, तुर्की इतना आसान टारगेट जो है वो नहीं होगा कि वो जो है ना वो इस तरह आकर और तुर्की के साथ ऐसा करें, ऐसा नहीं हो सकता। बहरहाल उनकी ख्वाहिश है। अब जिस तरह एक जो है ना वो एक और गुंडा है, पागल है और वैशी है, इसका वजीर है कि पत्नी वैसे MLA है इंडिया का, वो कल बकवास कर रहा था कि हम जो है वो गजा वाला हाल करेंगे, गजा वाला, मुसलमानों के साथ, जो इंडिया में मुसलमान हैं उनके साथ गजा वाला हाल करेंगे। ये इंसान कहलाने के भी लायक नहीं है, इंसान कहलाने के। ये शाइनिंग इंडिया कहते हैं, ये कसाई हैं, ये कसाब हैं, ये कातिल हैं, ये लानती हैं, ये खबीस लोग हैं। इनमें इब्लीस की जो है ना वो रूह है, जो अपने मुल्क के लोगों को इस तरह कहते हैं, जिस तरह वो इजराइल का साबिक वजीर आजम कह रहा है और जिस तरह ये RSS का गुंडा कह रहा है। बहरहाल देखा जाएगा जब ऐसा होगा। तो उसके बाद एक यहूदी आलिम है, वो कहते हैं कि 3rd टेंपल बनेगा। हमारी जो तलमूद है उसमें लिखा हुआ है कि ये ईरानियों को मारना हलाल है, जायज है ईरानियों को मारना। लानत बर अमेरिका, ये आपने आज कमेंट्स में लिखना है,
آپ پہ قسم ہے کہ آپ نے یہ کمنٹس میں 3 فکرے لکھنے ہیں، 3۔ لعنت بر امریکہ، لعنت بر اسرائیل، لعنت بر یاران امریکہ، لعنت بر یاران اسرائیل۔ کیونکہ کراچی میں پہلی دفعہ وہ جو ان کا دیوتا ہے جس کو پچھلے دنوں ایران نے جو ہے نا وہ آگ لگائی ہے، بال بنایا جا رہا ہے کراچی میں، مانیں گے آپ؟ ویڈیو بھی آ گئی ہے، کراچی میں بال بنایا جا رہا ہے، بال، اس کو مجسمہ بنایا جا رہا ہے۔ کس کو کہتے تھے یہودی جنٹ، اور کس طرف لے کر جا رہے ہیں ملک کو، اندازہ کریں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ کال سے اسلام آباد میں چل رہی ہے کہ جو جان میریٹ ہیں، جو یہ سفیر ہیں برطانیہ کی، یہ ان کی ملاقات ہوئی ہے محمود خان اچکزئی سے۔ اچکزئی بڑھڑے آدمی لیکن چلو خوش ہو گئے اور سن، لیکن اس ملاقات کو بڑی اہمیت دی جا رہی ہے۔ ادھر دولت مشترکہ انہوں نے طلب کیا، شہباز شریف وردلی کو، اسحاق ڈار، ساکے کنجر کو، یہ نہیں گئے، تو اب جین میریٹ کی محمود اچکزئی سے ملاقات، کیونکہ پاکستان میں جب رجیم چینج ہوتا ہے نا، سب سے پہلے جو ایکٹیو ہوتا ہے وہ برطانیہ ہوتا ہے۔ اب آپ اس کی وجہ پوچھیں گے، اس کی وجہ یہ ہے کہ مالک وہی ہیں سابقہ، تقریباً 56 تک یا 55 تک ہماری جو ہے نا وہ آئینی سربراہ ملکہ تھی، جب قائد اعظم گورنر جنرل تھے تب بھی وہی ہماری جو ہے نا آئینی سربراہ تھی، تو وہ چونکہ مالک ہیں تو وہ ایکٹیو ہوتے ہیں۔ اس ملاقات کو بڑی اہمیت رپورٹر جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ جو ہے نا وہ سوائے زمینی حملے کے کرس مرفی، بہت بڑے یہ ممبر ہیں یعنی تجربہ کار اس کے امریکہ کے، یہ کہتے ہیں جی کہ سوائے زمینی حملے کے ایران کا کچھ بھی نہیں بگاڑا جا سکتا۔ رات کو اتنا بڑا حملہ ہوا ہے، اتنا بڑا حملہ ہوا ہے ایران پہ کہ لوگ اس کو ایٹمی حملہ سمجھ رہے تھے، ایٹمی حملہ۔ آپ اس کی ویژول دیکھیں، آپ ہیروشیما کی ویژول دیکھیں، آپ ناگاساکی کی ویژول دیکھیں، اور آپ رات کی ویژول دیکھیں، بالکل ایک جیسا جو ہے نا وہ غبار اٹھتا ہے۔ کوئی کہہ رہا ہے کہ جی ہلکا ایٹمی حملہ ہوا ہے ایران پہ، اور اب تو انہوں نے ایران کے بینک، ایران کے سکول، ایران کے گراؤنڈ، ایک فٹ بال گراؤنڈ، ان کو نشانہ بنایا ہے۔ اور ایران نے کہا ہے کہ وہ اب یہ گوگل ہو گیا جو وہاں پہ ہے یو اے ای میں، یہ ہو گئے ملٹی نیشنل کمپنیاں امریکہ کی، بینک ہو گئے، ان کو نشانہ بنائے گا اور بنانا چاہیے۔ اس کے علاوہ ایران نے اوبنائے ہرمز میں جو ہے وہ تھائی لینڈ کے جہاز کو ہٹ کیا ہے، برطانیہ کے جہاز کو بھی ہٹ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اجازت نہیں ہے، یہ ہمارا علاقہ ہے، یہاں سے کوئی نہیں گزر سکتا۔ ہاں، بنگلہ دیش نے درخواست کی ہے اور بنگلہ دیش کے جہاز کو گزرنے دیا گیا ہے۔ مبینہ طور پہ پاکستان کی درخواست مسعود پزشکیان نے مسترد کر دی ہے کہ آپ لوگ امریکہ کے اتحادی ہیں، یہ مبینہ طور پہ کنفرم نہیں ہے، اور اگر انہوں نے مسترد کر دیا تو وہ سچے ہیں، کیونکہ پتہ ہے ہم کس طرف کھڑے ہیں اور جو ہے نا وہ کہاں پہ ہم سٹینڈ کرتے ہیں۔ آج جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ بہنوں کی ملاقات ہوگی، آج والے دن بہنوں کی ملاقات ہوگی عمران خان کے ساتھ، کیونکہ جمعرات ہے، منگل اور جمعرات 2 دن ہوتے ہیں۔ اعتزاز احسن کو علیمہ خان نے کان میں بتایا کہ آج ملاقات، کہا جا رہا ہے، یقین دہانی کروائی ہے، جن سے میزائل واپس چلے گئے ہیں۔ اگر گر جاتے تو اچھا تھا، لیکن وچلے ذرائع بتا رہے ہیں کہ میزائلوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ ادھر تو پہلے ہی بیڑے غرق ہیں، وہ واپس چلے گئے اسی طرح چکر مار کے۔ پاکستانیوں کو سلام بھی انہوں نے کیا۔ بہرحال کہہ رہے ہیں آج ملاقات جو ہے وہ ہوگی۔ پھر اس کے بعد اب ایران کا جو جغرافیہ ہے وہ ڈسکس ہو رہا ہے۔ ایران قدرتی طور پر جس طرح پہاڑوں میں گھرا ہے نا، جس طرح پرانے زمانے میں قلعے تھے، اور جس طرح وہاں پہ 2 صحرا ہیں، آج تک ان 2 صحراؤں کو عبور کر کے کوئی ایران کو فتح نہیں کر سکا، اور وہ 2 صحرا وہ عبور نہیں کر سکا۔ تو وہاں پہ زمینی کارروائی کا امریکی سوچتے ہیں، اسرائیلی سوچتے ہیں، لیکن جب جغرافیہ ایران کا سامنے آتا ہے
तो फिर पीछे हट जाते हैं। सारे बड़े रिपोर्टर इस पे बात कर रहे हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि जी इस पे आपने गौर करना है, मुझे बड़ा पसंद आया, मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर करूंगा। कुछ वजीर बन गए, जो रह गए वो मुशीर बन गए, जो साबिक हुए सफीर बन गए। जो भी जर्नैल साबिक होता है वो सफीर बन जाता है। दोबारा गौर करें और लुत्फ उठाएं। कुछ वजीर बन गए, जो रह गए थे वो सफीर बन गए, जो साबिक हुए। कुछ वजीर बन गए, जो रह गए थे वो मुशीर बन गए, जो साबिक हुए सफीर बन गए। बस एक अवाम थे जो फकीर बन गए। ये टोटल कहानी है इस रिजीम की, टोटल कहानी। वो जो जहाज है वो वियना में खड़ा है और उसका फ्यूल, इधर पेट्रोल महंगा हो गया, फिर पेट्रोल सस्ता हो गया, बैन अल-अक़वामी मंडी में सस्ता हो गया, इधर वही रेट है। क्योंकि लल्ले तलल्ले रानी लाडो लाडो फुल्लन देवी, हाय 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 हाय, और आजकल क्या स्टाइल मारती है, क्या लिश्कारे मारती है, यकीन करें। लेकिन सफदर पे पाबंदी है लाहौर आने पे, वो लाहौर नहीं आ सकता। उसे कहा है कि 4 सदा से भी अंदरून 4 सदा वो उधर ही रहता है। बहरहाल ठीक है जी, हम क्या कर सकते हैं। बहरहाल उसके बाद जो है सारा बानो, आप जानते हैं वन ऑफ माय फेवरेट, सारा बानो जो है वो कहती हैं कि जिस तरह पीर पगारा को उन्होंने हवाला दिया है कि हमारे पीर साहब पगारा कहते थे जिस तरह दीमक लकड़ी के लिए मुजिर होती है, इसी तरह हम मुसलमानों के लिए ये मौलवी मुजिर हैं। मौलवी, क्या बात की है, क्या बात की है। सारी उम्र चूरन बेचते रहे, शिया सुन्नी, वो हाथ छोड़ के नमाज पढ़ते हैं, वो वुजू में पहले पांव धोते हैं, वो ये करते हैं, वो ओ भाई ये इख्तलाफ है। अब जानते हैं इमाम अबू हनीफा किसके शागिर्द थे, पता है आपको? इमाम आजम जिन्हें हम कहते हैं, इमाम जाफर सादिक के जो है ना वो शागिर्द थे। पता है इस बात का? वो तो उस्ताद शागिर्द थे। और इन मौलवियों ने हमारे साथ क्या किया। इमाम जाफर सादिक का कौन सा फिक्र था, आप जानते नहीं है? इमाम है वो, और उनके शागिर्द थे इमाम अबू हनीफा। तो ये तो डिस्कशन है, भाई ठीक है, हाथ छोड़ के नमाज पढ़ो। वो मौलाना इसाक अल्लाह पाक करवट करवट जन्नत दे, फैसलाबाद वाले, वो कहते मुझे तो कोई इतराज नहीं है, नमाज पढ़े जिस तरह मर्जी पढ़े, 5 टाइम नमाज पढ़े जिस तरह मर्जी पढ़े, मुझे तो कोई इतराज नहीं। वो इतने बड़े आलिम, गांधी साहब भी यही कहते हैं। लेकिन इन्होंने हमें सारी उम्र लड़वाया सऊदीया से रियालों के चक्कर में। इन्होंने, अब देखें किस तरह एक्सपोज हुए हैं, किस तरह अमेरिका के साथ खड़े हो गए, इजराइल के साथ खड़े हो गए, ईरान के। अब ईरान की हिमायत करें ना, पहले बंदा कहता था कि जी सिस्टम चोर है, तो वो कहते थे पीटीआई के हो। पहले आप कहते ना हुक्मरान चोर है, कहते थे पीटीआई के हो। अब कहे ना कि ईरान सच पे है, तो कहते हैं शिया हो। उस दिन मैंने एक दोस्त को कहा कि नहीं जी, आप बेंजामिन नेतन्याहू और ट्रंप की हिमायत करें, वो पक्के सुन्नी है, पक्के पक्के सुन्नी है, उनकी हिमायत करें आप लोग, हम तो ईरान के साथ खड़े हैं। एक एटमी ताकत का इतना अहम किरदार होता है कि खित्ते में उससे पूछ के फैसले किए जाते हैं। आप किरदार देखें चीन का, आप किरदार देखें रशिया का, किस तरह निथर के और उभर के सामने आ रहे हैं। इस खित्ते में एक और एटमी ताकत भी है, पता है आपको? एक और एटमी ताकत भी है, और वो एटमी ताकत है पाकिस्तान। और इसलिए मुनफरिद है कि मुसलमान मुल्क है 99%। वो तो बगल में छुरी मुंह में राम राम वाले हैं ना, वो भी एटमी ताकत है। लेकिन दुनिया के इंतहाई गलीज और लानती लोग हैं आरएसएस वाले, उनको तो दफा करें ना। हम भी एटमी ताकत, हमें पूछता कोई नहीं है कि कौन है, कौन है ये। यानी हम फोतकी वाले घर से सालन मांगने जाते हैं। सऊदीया को अपनी पड़ी हुई है, इतनी बड़ी लिस्ट लेकर आस मुनीर पहुंच गया। 5 अरब का तेल दें, 5 अरब का कर्जा दें,
پاکستانیوں کی جو تنخواہیں ہیں ان پہ قرضہ دیں، ان کی تنخواہیں فریز کر لیں. اگر اس طرح ایٹمی طاقت ہوتی ہے، اللہ تللے کام کر لو کچھ عرصے کے لیے. اللہ تللے ان کو پوچھتے ہی کوئی نہیں ہے، پوچھتے ہی. ورنہ یہ کوئی ایشو تھا؟ میں نے آپ کو بتایا کہ میں سربراہ ہوتا نا، میرے پاس ایٹمی طاقت ہوتی، میرے پاس 25 کروڑ لوگ ہوتے، میرے پاس 60% نوجوان ہوتے، 7 لاکھ کی فوج ہوتی، میں بدماش ہوتا میں. یقین کریں جس طرح خان تھا، خان کو نہیں دیکھا، چلے مجھے چھوڑیں، کس طرح خان نے 3.5 سال نکالے اور اس طرح باتیں کی ٹرمپ کے سامنے. ابھی ویڈیو نکالیں، ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کے بیٹھا ہے وہ، ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کے ٹرمپ کے سامنے ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کے بیٹھا ہے وہ. ذرا پرواہ نہیں ہے کہ کون ہے سامنے. کیوں؟ اتنا بڑا ملک ہے، ایمان نہیں ہے. رکھیل ریاست، رکھیل، ہر کسی کو ڈبل کراس کرنا، ادھر سے پیسے پکڑ اس کو دے، ادھر سے پیسے پکڑ اس کو دے. پہلے بھی یہ حال تھا، لیکن جنرل عاصم منیر نے اس ملک کی چولیں ہلا دی ہیں. جنرل عاصم منیر نے اس ملک کا فیبرک تباہ کر دیا ہے. جنرل عاصم منیر نے اس ملک کی جڑیں کھوکھلی کر دی ہیں، صرف اپنے چکر میں. لے جا اٹھا کے ماریں، پھانسی دے دیں، قتل کر دیں، ٹکڑے ٹکڑے کر دیں، ٹکڑے کتوں کو کھلا دیں. نہیں کیا، نہ بولیں آپ تو ویڈیو نہیں دیکھتے. آپ کی منتیں کر کے کہ پوری ویڈیو دیکھ لیا کریں. 20 منٹ کا وال ٹائم آ جائے، آپ کو پاس ویڈیو دیکھنے کا ادھر بڑی بات ہے. ہاں یار، زیادتی ہو رہی ہے، زیادتی ہو رہی ہے، زیادتی ہو رہی ہے. عمران خان یار جیل میں زیادتی ہو رہی ہے، زیادتی. پھر تھوڑا سا اس طرح یعنی یہ سائڈ اٹھا کے ایک فیر کارڈ مارا انڈیا کو، صحیح فیر کارڈ مارا، پھر زیادتی ہو رہی ہے. نہ نہیں گھرنا. اس دن قسم پیدا کرنے والے کی ایک امام مسجد اس نے واٹس ایپ پہ میرے ویلاگ پہ تھوڑا سا تبصرہ کیا ہے، میرے ویلاگ کی تعریف کی ہے. امام مسجد جب اس نے یعنی اندازہ ہو گیا نا، چھوٹے چھوٹے میسج کہ میں نے پڑھ لیے ہوں گے، پتہ بھی چل جاتا ہے، اسی وقت ڈیلیٹ کیے ہیں، اسی وقت. میں کہا ہائے موت، ہائے عزرائیل، ہائے زندگی. میں 3 طلاقیں دے چکا ہوں. اس مردار دنیا کو مولا علی نے کہا تھا 3 طلاقیں. اور جب حضرت عمر کے پوتے حضرت مسلم کعبہ میں بیٹھے تھے، ہشام آیا، ہشام بن عبد الملک، اپنے دور کا خوبصورت ترین جو ہے نا وہ بادشاہ. اس نے کہا یہاں رش کیوں ہے؟ انہوں نے کہا جی حضرت عمر کے پوتے بیٹھے ہیں، لوگ ظاہر ہے تو یہ بڑی مشکل سے پہنچے، ملے. میرے لائق کوئی خدمت تو گڈی چاہیے، ٹرک چاہیے، بس چاہیے، کوٹھی چاہیے. ایسا ویسے ہی لوگوں نے قبضے کر رکھے ہیں. 11 ارب والا جہاز چاہیے، 20 ارب والا جہاز چاہیے. منہ جو کڈو. امام مسلم مسکرائے، حضرت مسلم کعبے کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ میں نے دنیا بنانے والے سے کبھی دنیا نہیں مانگی. عبد الملک کے بیٹے تو کس کھیت کی مولی ہے؟ میں جانتا نہیں تم لوگوں کی تاریخ. میں نے ان کی کعبے کی طرف اشارہ کیا، ان صاحب سے جنہوں نے دنیا بنائی، میں نے ان سے کبھی نہیں مانگی. تو کون ہے؟ اس امام مسجد نے 2 منٹ بعد ڈیلیٹ کر دیے میسج. یہ قوم ہے یار، یہ قوم ہے. جب مولا کو 21 رمضان کو لگی نا ضرب لگی تو انہوں نے یہی سوال پوچھا، کیا میں تم لوگوں کا اچھا امام نہیں تھا؟ ہائے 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 ہائے، کیا میں اچھا خلیفہ نہیں تھا؟ کیا میں انصاف نہیں کرتا تھا؟ کیا میں بیت المال میں جھاڑو دے کے نہیں سوتا تھا؟
کیا میں لوگوں کے گھر گھر آٹا نہیں پہنچاتا تھا؟ کیا میں آدھی آدھی رات کو تم لوگوں کی فکر نہیں کرتا تھا؟ یہ سوال پوچھا تھا. ابھی تک یہ سوال وہ قائم ہے، وہ سوال قائم ہے ابھی تک. عمران پوچھے گا اور پوچھتا ہے اس قوم سے کہ میں اچھا وزیر اعظم نہیں تھا، میں بچت نہیں کرتا تھا، میں نے تم کو خدا کی مدد سے کورونا سے نہیں نکالا، میں نے تم لوگوں کو صحت کارڈ نہیں دیا، میں کمرشل فلائٹوں سے سفر نہیں کرتا تھا. کھیل ریاست بنا دیا صرف اور صرف جنرل عاصم منیر نے. اور جو کور کمانڈر بیٹھے تھے وہ کروڑ کمانڈر بن گئے، کروڑ کمانڈر. سنا ہے حضور کور کمانڈر سے کروڑ کمانڈر بن گئے. کہتے ہیں کہ ضیاء مارشل لا نہیں لگاتا تھا، صرف فضل حق نے، کور کمانڈر پشاور فضل حق نے کہا کہ لگاؤ مارشل لا ورنہ ہٹو میں لگاتا ہوں. ضیاء نے مارشل لا لگایا. یہ بیٹھے ہیں منہ میں دہی جما کے ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ملک کی کیا پالیسی ہے، لوگوں کی کیا حالت ہے. اور جنرل عاصم منیر جو ہے ان کو فرعون کا شروع میں بتایا، شداد کا بتایا، نمرود کا بتایا. ان سب کو چھوڑیں، اپنے امیجیٹ باس باجوہ کو دیکھ لیں. باجوہ کو اللہ پاک آپ کو آسانی عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.